सूरज अपने पूरे आबोताब से दुनिया को रोशन करके एक नई सुबह का पैगाम दे गया। चरिंद परिंद चहचहाते इधर उधर उड़ते नजर आ रहे थे। तमाम लोग भी अपने काम करते हुए दिखाई दे रहे थे। ऐसे में तीन घराना जिरगे के फैसले का इंतजार कर रहा था। एक तरफ इंतकाम की आग लगी थी तो दूसरी तरफ दुनियावी ताकत का इस्तेमाल करते मजलूम पे जुल्म ढाया जा रहा था। वो तीसरा घराना अपनी गुर्बत के मारे बेबसी से आंसू बहा रहा था। बूढ़ा बाप अपनी लखते जिगर को साथ लगाए रो रहा था। करीब बैठा इसका भाई भी आंसू बहा रहा था। उन्हें यकीन था जिरगे में सालों से होता एक ही फैसला होगा। उनकी इकलौती शहजादी को वनी के फरसुदा रस्म के भेंट चढ़ा दिया जाएगा। वो लड़की जो ढेरों ख्वाब सजाए बैठी थी अपने बाप का सहारा बनने का, अपने छोटे भाई को एक अच्छा मुस्तकबिल देने का, अपने बाप का खौफ दूर करने का जो हर वक्त उन्हें खौफसदा रखता था। लेकिन सारे ख्वाब इसे कांच की किरचियों की मानद टूटते हुए नजर आ रहे थे। वो भी आज बाकियों की तरह वनी की बेहुदा रस्म के भेंट चढ़ने वाली थी। क्या इसकी भी किस्मत में बाकियों की तरह मार खाना, बात पे बात जलील होना, ढेर सारे काम करना, सबकी नफरत से भर नज़रों लहजों को बर्दाश्त करना, हमेशा के लिए कैद होना लिख दिया गया था, या फिर ये एक नई तारीख रकम होने जा रही थी। खैर ये तो आने वाला वक्त ही बता सकता था। पापा मैं कैसे रहूँगी आपके बगैर, कैसे, वो रोए चली जा रही थी। शायद रोना इसका मुकद्दर बन गया था। मेरी गुड़िया मजबूर है तेरा बाप, वो भी इसे सीने से लगाए आंसू बहा रहे थे। बाबा हम शहर से यहाँ क्यों आ गए, हम तो वहाँ बचपन से रहते थे। फिर क्यों आए बाबा, वो हिचकियाँ लेते हुए बोल रही थी। इस सवाल पर अहमद इब्राहिम के चेहरे पर एक साया आकर गुजर गया। मुझे माफ़ कर दो मेरी बेटी, मैं कुछ नहीं कर पा रहा अपनी गुड़िया के लिए। उनकी ज़ईफ चेहरे पे आंसू मोतियों की सूरत में लड़क लड़क के दाढ़ी में जज़ब हो रहे थे। बाबा ऐसे तो ना कहें, उनकी बात पे वो तड़प उठी। ना मैं तुम्हारी माँ को बचा सका और ना अब मैं तुम्हें। उनके चेहरे पे करब के आसार थे। माँ के जिक्र पर आंसू और तेज़ी से निकलने लगे। बाबा दुआ करें कुछ ऐसा हो जाए कि मैं इस मुश्किल से निकल जाऊं। वो अब उनके आंसू साफ करते हुए बोली। इंशाअल्लाह, वो इसके माथे पे बोसा दिए। बाबा मुझे अब तो बता दें ऐसी कौन सी बात है जो आपको हर वक्त खौफसदा करती है। वो उनके हर वक्त खौफसदा रहने के बाबत कई बार पूछ चुकी थी, लेकिन इसे कभी इस बात का जवाब नहीं मिला। मेरी बच्ची, जो बात मुझे खौफसदा करती थी, जिसका मुझे डर था, वो हो गया। अब नहीं रहूँगा खौफसदा। उनके चेहरे पे सदियों की मुसाफत थी। क्या मतलब? जमल उनकी बात समझ ना सकी। जल्द ही तुम्हें मेरे खौफसदा रहने की बाबत पता चल जाएगा। उनकी बात पर जमल सर हिला दी। कोने पे बैठे 17 साला सफियान के रोते वजूद पे जैसे ही जमल की नज़र पड़ी, वो फौरन उठते उसके पास गई। सफियान मेरी जान, वो इसके आंसुओं से तर चेहरे को साफ करते हुए बोली। आप ही मैं सच कह रहा हूँ, मैंने किसी का कत्ल नहीं किया। आप ही मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। वो फौरन से जमल से लिपटता बोला, जानती हूँ मेरी जान, तुम अपने आप को कसूरवार मत ठहराओ। ये जालिम लोग होते ही ऐसे हैं। वो अच्छी तरह समझ रही थी कि सफियान के नाम पे जमल को वनी करना सफियान को अंदर से खा रहा था। तुम बाबा का ख्याल रखना, दिल लगा के पढ़ना। वो जो ख्वाब मैं बाबा का पूरा ना कर सकी, उन्हें तुम पूरा करना। वो आंसुओं से बेमुश्किल बंद बांधते इसे मोहब्बत से समझाने लगे। बाबा सही मैं नहीं करूँगा नकाह। उसकी आंखें जबर से सुरख हो रही थी। लहजा भी बला का सख्त था। कोने में खड़ी लड़की बाप भाई की बहस पे आंसू बहा रही थी। जहरान खान, ये हमारा फैसला है और तुम्हें मानना पड़ेगा। उनका अंदाज दो टोक था। आप गलत फैसला कर रहे हैं बाबा साईं। क्यों इस गुनाह में मुझे भी शराकतदार बनाना चाहते हैं? वो भी उनके दो बदू होता जवाब दिया। हमारा हमारा फैसला कभी भी गलत नहीं होता। ये तो तुम कह रहे हो, अगर कोई और होता तो गद्दी से जुबान खींच लेता। सुरख आंखें लिए वो तेज़ आवाज़ में बोलते दरो दीवार को हिला दिए। तुम अगर नहीं करना चाहते तो ना करो, लेकिन याद रखना, इसके बाद हवेली से तुम्हारा कोई तल्लक नहीं होगा। ना तुम मिशी से मिलोगे। आग के पेपर कुछ ही दिन में मिल जाएंगे। उनका लहजा अब की बार पुरसकून था। मिशी बाप की बात पे और तेज़ी से रोते
چچی جان کے گلے لگی۔ بہن کو روتا دیکھ کر زہران خان نے لب بھینچ لیے۔ اس کا باپ بھی پہنچا ہوا کھلاڑی تھا، دونوں اہم جگہوں سے وار کیا تھا۔ ابھی اس کے امتحان ہونے تھے اور اس کے بعد ہی اس نے بزنس سٹارٹ کرنا تھا، اور دوسرا بہن سے نہ ملنا۔ تیار ہوں میں، مٹھی کو سختی سے بھینچے شدت گریا سے سرخ ہوتی آنکھوں سے وہ کہتے ہی لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے نکل گیا۔ پیچھے سے محتشم خان کے لب مسکراہٹ میں ڈھلے۔ ایک طرف سردار محتشم خان، زہران خان، فہد خان بیٹھے تھے، دوسری طرف احمد ابراہیم، جمل، سفیان اور ان کے گاؤں کے سردار عالمگیر چودھری اور شہزاد چودھری تھے۔ احمد ابراہیم اپنی بیٹی کے لیے کچھ بول ہی نہ سکے۔ وہ یہ کہہ نہ سکے کہ ان کی بیٹی کو ونی کی بجائے ان کی جان لے لی جائے، کیونکہ اس فیصلے کا حق ان کے سردار نے خود لے لیا تھا۔ سردار محتشم خان کا سفیان کی بہن کو ونی مانگنا سردار عالمگیر چودھری نے بلا تردد قبول کر لیا۔ یہ فیصلہ تو پہلے سے ہی پتہ تھا سب کو، بس رسم کے مطابق جرگہ بٹھا کر اس کا اعلان کروایا گیا تھا۔ زہران خان اور جمل ابراہیم کا نکاح ہو گیا تھا۔ محتشم خان نے ایک مسکراتی نگاہ احمد ابراہیم پہ ڈالی اور ان نظروں کا مفہوم احمد ابراہیم اچھی طرح جانتے تھے۔ جمل اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو غائب دماغی سے تک رہی تھی۔ تبھی خیال آتے اپنے سامنے بیٹھے وجود کو دیکھا جس سے کچھ دیر قبل اس کا نکاح پڑھایا گیا تھا۔ سخت چٹانوں جیسے تاثرات چہرے پہ چھائی بیزاریت، مٹھی کو بھینچے جس کی وجہ سے نس ابھرے ہوئے تھے۔ جمل کا ننھا سا دل ہلا گئی۔ گوری رنگت جو ضبط کے باعث سرخ ہو رہی تھی، ہلکے براؤن رنگ کے ذہین آنکھیں، سلکی بالوں کو جل سے سیٹ کیے وائٹ کاٹن میں ملبوس براؤن چادر کو ایک کندھے سے لیے دوسرے پہ ڈالے، بلا شبہ وہ خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھا۔ سفیان نفرت بھری نگاہ شہزاد چودھری پہ ڈالتے وہاں سے نکل پڑا۔ چل ادھر سے۔ وہ جو اپنی آگے والی زندگی کو سوچنے میں محو تھی، اتنی بدتمیزی سے مخاطب کرنے پہ سر اٹھایا۔ دیکھنے سے وہ 30-35 سال کی لگ بھگ عورت ان کی ملازمہ معلوم ہو رہی تھی۔ جمل فوراً سے ارد گرد نظریں دوڑائیں تو سب جا رہے تھے، نگاہیں فوراً باہر کی جانب گئیں جہاں اس کے باپ بھائی بے بسی سے آنسو بہاتے اسے دیکھتے ہوئے جا رہے تھے۔ یقیناً ان دونوں کو جمل سے ملنے نہیں دیا گیا تھا۔ جمل کی شہد رنگ بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو بہا رہے تھے۔ کیسی یہ بے بسی ہے، وجود خود کا ہوتے ہوئے بھی حکم کسی اور کا چلنا ہے۔ وہ شکستہ قدموں سے اس ملازمہ کے ہم قدم ہوئی اور ایک گاڑی میں جا بیٹھے۔ اتریں اس گاڑی سے۔ وہ جو منہ ہاتھوں میں دیے رو رہی تھی، اتنی سخت لہجے پہ ڈرتے ہوئے سر اٹھایا، خوفزدہ نظروں سے اس شخص کو دیکھا جس کے نکاح میں اسے دیا گیا تھا۔ اس گاڑی سے اتریں۔ اس کی خوفزدہ نظروں کو دیکھتے اب اس کا لہجہ دھیما ہوا تھا، لیکن نرمی کے آثار نہ تھے۔ ریشمہ، اسے دوسری گاڑی میں بٹھاؤ۔ اس کے ڈرے سہمے وجود کو دیکھتے وہ ملازمہ کو آواز دیا۔ زہران خان کے کہنے کی دیر تھی، ریشمہ نے اسے نکال کر دوسری گاڑی میں بٹھا دیا۔ اس کے اترتے ہی زہران خان اپنی گاڑی میں بیٹھا۔ کہاں جا رہے ہو زہران؟ سردار محتشم نے جیسے ہی اسے ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے دیکھا فوراً اس کے پاس آئے۔ آپ کے کہنے پر تو میں نے یہ سب کر لیا ہے، لیکن اس کے آگے مجھ سے کوئی امید نہ رکھیے، وہ بے تاثر لہجے میں کہتا گاڑی زن سے بھگا گیا۔ اس کی بات سن کر سردار محتشم لب بھینچ کے ان دونوں کی باتیں سنتے جمل کو اپنی ناقدری پہ رونا آیا۔ کون سی ناقدری جمل؟ تم ایک ونی میں آئی ہوئی لڑکی ہو۔ لمحے میں ہی وہ تلخی سے اپنے آپ سے مخاطب ہوئی۔ کچھ دیر کے سفر کے بعد گاڑی اپنی منزل پر پہنچ چکی تھی۔ باہر آؤ، وہی ملازمہ سخت لہجے میں کہتے نیچے اتری۔ تو اب مجھے ملازموں کی بھی نفرت سہنی پڑے گی؟ سرخ آنکھیں، بھینچے ہوئے لب، آنسوؤں کے مٹے مٹے نشانات، وہ قابل رحم معلوم ہو رہی تھی۔ وہ خاموشی سے اتری۔ حویلی پہ نظر ڈالتے اس کے چہرے پہ استحزانیہ مسکراہٹ بکھری۔ جتنی یہ حویلی خوبصورت دکھتی تھی، اس میں رہنے والے لوگ شاید اتنے ہی بے رحم تھے۔ وہ ملازمہ کی تقلید میں حویلی کے اندرونی حصے میں جا پہنچی۔ دو ادھیڑ عمر عورت، ان کے ساتھ دو جوان لڑکی کھڑی تھی۔ سب کی نفرت بھری نظریں وہ بخوبی محسوس کر رہی تھی، سوائے ایک لڑکی کے جس کے چہرے پہ ہمدردی تھی، یا شاید اس کا وہم تھا، یہ تو آگے جا کر ہی پتہ چلنا تھا۔
बड़े से काले रंग की चादर से खुद को छुपाए, नजरें अपने पाँव पे जमाए, उंगलियां चटका रही थी। तभी एक जोरदार थप्पड़ इसके चेहरे पे निशान छोड़ गया। इस अमल के लिए वो तैयार न थी। लड़खड़ाते हुए पीछे हुई। गरम स्याल एक बार फिर से चेहरे को भगोने लगे। नजरें उठाई तो इससे ही 2-3 साल बड़ी लड़की नफरत से इसे देख रही थी। आज तक इसके बाबा ने इसे सख्त लहजे में बात तक न की थी, और इससे कुछ साल बड़ी लड़की ने इसे थप्पड़ लगा दिया था। इसके इस अमल पे इन दो खवातीन ने कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर नहीं किया, जबकि हमदर्द निगाह से देखने वाली लड़की लब काटने लगी। क्या कसूर था हमारा? क्यों दिया इतना बड़ा गम? हाँ बोलो, 1 माह बाद शादी थी हमारी। वो जुनूनी अंदाज में बोलते इसकी गर्दन को अपने हाथों के शिकंजे पे लेते गिरफ्त मजबूत की। जमल तड़पते हुए इसका हाथ हटाने लगी। मुफसरा छोड़ो इसे। सरदार मुहतशम की जोजा फजीला बेगम ने आगे बढ़कर इसे छड़वाया। क्या कर रही थी तुम? वो थोड़ी सख्ती से बोली। जमल बुरी तरह खांसने लगी थी। ताईजान, हमने कहा था इस लड़की को ना लाएं हवेली में। इसे देखकर हमारा गम और बढ़ेगा, कम नहीं होगा। नहीं होगा कम। हमने कहा था कि आप लोगों से कहा था हमने, जहाँ मेहरान खान का खून गिरा है वहीं पे इसके भाई का भी गिरना चाहिए, तभी सुकून आएगा हमें। वो रोते चीखते हुए बोलती वहां से अपने कमरे की जानब भागे, जबकि जमल अपने भाई के बारे में सुनकर तड़प गई। मेहर माँ, देखो इसे जाकर। वो अपने पीछे खड़ी मुफसरा की माँ को बोली तो वो इसे सारे हलाते बेटी के कमरे की जानब गई। मशल, इसे फ़िलहाल स्टोर रूम में लेकर जाओ, फिर मैं कुछ करती हूँ। वो भी कहते वहाँ से चली गई। अब हाल में सिर्फ हमदर्द निगाह से देखने वाली लड़की और जमल बचे थे। चलिए, वो नरम लहजे में इसे पुकारी। इसके तमीज़ से मुखातब करने और नरम लहजे पे वो तलखी से मुस्कुराई। वो इसके पीछे चलने लगी। वो सीधा सा स्टोर रूम, जहाँ कितने ही फालतू सामान पड़े थे, कितने ही गर्दो गबार थे। रोशनी के नाम पे सिर्फ 0 पावर बल्ब रोशन था। हवेली के अंदरूनी हिस्से में होने की वजह से यहाँ सूरज की रोशनी भी नहीं आती थी। इतने गर्द गबार से दोनों को बेसाख्ता खांसी हुई। कुछ चाहिए होगा तो बता दीजिएगा। मशल इस पे दुख भरी नज़र डालते हुए बोली। क्या मुझे मांगना चाहिए? इसके बाद पे जमल तलखी से बोली। सॉरी, मिशेल अपनी नरम तबीयत की खातिर पूछ बैठी थी, लेकिन शायद इसके अल्फाज पहले ही दुखी लड़की को और तकलीफ पहुंचा गए। सुनो, मुझे सॉरी मत कहो, मैं यहाँ ये अल्फाज सुनने नहीं आई। इसके नरम लहजे पे अब जमल भी नॉर्मल अंदाज में बोली। क्यों, आप इंसान नहीं हैं? वो अपनी भीगी आंखों से देखते हुए पूछी। तुम में और मुझ में फ़र्क है, वो लब काटते हुए बोली। फ़र्क? कौन सा फ़र्क? मुझे तो कोई नहीं दिख रहा। आप भी इंसान हैं और मैं भी। हम दोनों को ही अल्लाह ताला ने पैदा किया है। किसी को किसी पे कोई फोकियत नहीं सिवाय तकवा के। ये हमारे नबी ने कहा है। तो मुझे कोई फ़र्क नहीं दिखता। आपको पता है ये आंखें क्यों नम हैं? एक मजलूम को बिला वजह जुल्म सहते देखकर, अपने बाबा साईं और मोरे के कंधे पे एक और गुनाह का इजाफा होते देखकर। वो तकलीफ से कहते जाने के लिए मुड़ी। तुम जहरान खान की बहन हो? इस लड़की के नैन नक्श बिल्कुल अपने भाई जैसे थे, बिल्कुल अपने भाई की तरह खूबसूरत। इस हवेली के तो सारे ही लोग खूबसूरत थे। शायद खान हवेली को खूबसूरत विरासत में मिली थी। जमल भी खूबसूरती में कोई कम न थी, और ये खूबसूरती इसे अपनी माँ से मिली थी। मशल बगैर मुड़े ही वहाँ से मशल बगैर मुड़े ही हाँ में सर हिलाते वहाँ से चली गई, और जमल वहीं गंदे फर्श पे बैठते चली गई। हाथ बेसाख्ता गालों पे गए। अब शायद इससे थप्पड़ और खाने थे। या अल्लाह मुझे इस मुसीबत से निकाल दे। घुटनों में सर दिए वो सिसकने लगी। बाप और भाई के आंसुओं से तर चेहरे उसे और रुला रहे थे। इसे हवेली के लोगों से नफरत होने लगी थी। अबे यार, इतने गुस्से में क्यों है? कुछ बताएगा? नौमान इसके साथ सोफे पे बैठा था। जब से आया था टहले जा रहा था, अब कहीं जाके बैठा था। तुझे मालूम है मुझे इस बेहुदा रस्म से कितनी नफरत है, और बाबा साईं को लाख दफ़ा मना करने के बावजूद वो वही किए आग करने की धमकी दे दी थी। मुझे खून के बदले खून की बजाय वो इसकी बहन को वनी में ले आए। इस लहजे में दुख तकलीफ क्या क्या नहीं था। तो यार, वनी में आई हुई लड़की है ना, तो वही माँ हमसे शादी करना। नमान अपने लिए समझाते हुए बोला। बात सिर्फ शादी की नहीं है, मुझे माहम का जिक्र कहाँ से आ गया। खैर, अगर मेरा बिजनेस स्टार्ट हो गया होता ना, तो कभी बाबा के इस गुनाह में कभी हिस्सेदार न बनता। और मुझे मलाल इस बात का है कि अब इस बेकसूर लड़की के साथ ये लोग बुरा सलूक करेंगे। वो माथा मसलता इस तरह से बोला।
تو پریشان نہ ہو، پیپر سے فارغ ہو جا، پھر سوچنا کیا کرنا۔ اور کنسٹرکشن کا کام تو جاری ہے، انشاءاللہ جلد ہی ہماری کمپنی تیار ہو جائے گی۔ وہ یہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ وہ اس کا بیسٹ فرینڈ ہو کے بھی اسے سمجھ نہیں پایا تھا۔ یہ کیا اس کا کوئی بھی گروپ ممبر نہیں سمجھ پاتا تھا، کیونکہ اس کی سوچیں، اس کی باتیں سب منفرد تھیں۔ ریشمہ فضیلہ بیگم کی چنگاڑتی ہوئی آواز پر ریشمہ جن کے بوتل کی طرح حاضر ہوئی۔ جی خان بی بی۔ فضیلہ بیگم کو سارے ملازم خان بی بی کہتے تھے۔ نظریں نیچے کیے ہی کیا اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ نظریں ملا سکے۔ اس چھوکری کو لے آؤ، سارے کچن کا کام، صفائی، ہر ایک چیز اس سے کرواؤ گے، ذرا سا بھی آرام مت دینا اسے۔ وہ نفرت سے بھرپور لہجے میں بولی۔ جاؤ اب، ان کے کہنے پر وہ تیزی سے گئی۔ اے لڑکی، بعد میں رونا دھونا کرنا، ادھر سے اٹھ جلدی۔ ابھی جس ریشمہ کی نظریں اٹھانے کی ہمت نہیں تھی، اب وہی روب دکھا رہی تھی۔ زمل آنسو صاف کرنے لگی۔ اس ملازمہ کی بھی نفرت پہ اسے اپنی ذات بے معنی سی لگی۔ بوجھل قدموں سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ باورچی خانے میں پہنچ کر وہ اسے سارے کام بتانے لگی۔ اتنے زیادہ کام سن کر وہ چکرا گئی۔ لب سیے خاموشی سے سنتی رہی۔ کھانا بنانے کا کام بھی اسے ہی دیا گیا تھا۔ اسے چند ایک اہم چیزوں کے علاوہ کچھ بنانا ہی نہیں آتا تھا۔ بلا شبہ وہ 23 سال کی تھی، لیکن اس کے بابا نے اسے کچھ کرنے ہی نہیں دیا تھا، یہ کہہ کر تم پڑھائی میں سخت محنت کرو اور باپ کا سہارا بنو۔ وہ بابا کا حکم بجا لاتے، دل لگا کے پڑھائی کرتی اور اپنے ڈپارٹمنٹ کی ٹاپر رہتی۔ یہ سب کام تو کل سے کرے گی، ذرا سی بھی کوتاہی ہوئی تو خان بی بی کے عتاب سے بچ نہیں سکے گی، سمجھ رہی ہے نا؟ وہ سخت لہجے میں بولی۔ زمل آنسو پیتے اس بات میں سر ہلا دی۔ زمل کا کھڑے کھڑے برا حال ہو گیا۔ یہ سوچ کر ہی وہ ہلکان ہو رہی تھی کہ یہ سارے کام کل سے اس نے کرنے ہیں۔ شام اب آہستہ آہستہ رات میں ڈھل رہی تھی۔ زمل لمحے کے لیے ماربل سے ٹیک لگا کر کھڑی ہوئی کہ فضیلہ بیگم کی آواز پر تیزی سے سیدھی ہوئی۔ سنو لڑکی، ان کا لہجہ سپاٹ تھا، کسی بھی احساس سے آری۔ جج جی، زمل ڈرتے ہوئے پوچھی۔ میرے ساتھ آؤ۔ وہ اس پہ نفرت بھری نظر ڈالتے آگے بڑھی۔ زمل آہستہ آہستہ ان کے پیچھے چلنے لگی۔ وہ باورچی خانے سے نکلتے ہال کی طرف آئی تھی۔ وہاں سے آگے ایک خوبصورت لمبی راہداری کراس کرتے وہ ایک کمرے کے آگے جا رکی۔ حویلی بس صرف نام کی ہی حویلی تھی، ورنہ اندر سے اس کی تعمیر جدید طرح سے کی گئی تھی۔ دروازے کا ناب گھماتے وہ اندر داخل ہوئی۔ پیچھے مڑ کے دیکھا تو زمل دروازے پر ہی استادہ تھی۔ اندر آؤ، وہاں کیوں کھڑی ہو؟ وہ غصے سے گویا ہوئی۔ ان کی تیز آواز پر بیڈ پر لیٹا بوڑھا وجود آنکھیں کھول کر انہیں دیکھنے لگا۔ اس بوڑھے وجود کی آنکھوں میں جہاں انہیں دیکھ کر خوف ابھرا تھا، وہیں زمل کو دیکھ کر ان کی آنکھیں الگ ہی انداز میں چمکی تھیں۔ ان کا ہر کام آج سے تم کرو گی، کھانے کھلانے سے مالش تک، دوائیاں بھی وقت پر دو گی، اور ہاں، مجھے ان سے کبھی بھی بات کرتے ہوئے نہ دیکھو۔ وہ اس کے بالوں کو ہاتھوں کے شکنجے میں جکڑی زمل سی کر کے رہ گئی۔ آنکھیں نمکین پانی سے بھرنے لگی۔ ابھی انہیں دوائی دے کر سٹور روم میں جاؤ اور حویلی میں بلا مقصد اپنا منحوس وجود لیے مت گھومنا۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کا بال چھوڑتے نفرت سے بولتی کمرے سے نکل گئی۔ زمل آنسو کو انگلیوں کے پوروں سے صاف کرتے چلتی ہوئی بیڈ پر اس بوڑھے وجود کے پاس بیٹھتے سائڈ ٹیبل سے دوائیاں اٹھا کر دیکھنے لگے۔ بیٹی، اس لہجے میں محبت ہی محبت تھی۔ جی، زمل چونک کر انہیں دیکھنے لگی۔ میری بچی، اپنے نحیف ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھاما۔ آپ کو مجھ سے نفرت نہیں ہو رہی؟ زمل ان کے انداز پر بے یقینی سے پوچھی۔ کیا کوئی اس حویلی میں اس سے محبت سے پکار سکتا تھا؟ نہیں میری بچی، مہران بہت اچھا بچہ تھا، لیکن اللہ کی چیز تھی، اس نے لے لی۔ ان کی آنکھیں مہران خان کی یاد میں نم ہوئیں۔ میرے بھائی نے مہران خان کو نہیں مارا، اس معصوم کو تو کسی نے پھنسایا ہے۔ ان کے شفقت بھرے انداز میں زمل کو کچھ حوصلہ ہوا۔ میری بچی، تجھے یہ حویلی والے اس لیے نہیں لے کر آئے، بلکہ تجھے لانے کے پیچھے کوئی اور مقصد ہے۔ تو ابھی تک ادھر ہی؟ خان بی بی نے تجھے جلدی کر کے جانے کو بولا تھا نا؟ ریشمہ کی چنگاڑتی ہوئی آواز پر دونوں اپنی جگہ کانپ کر رہ گئی۔ زمل جلدی سے انہیں دوائی دے کر اٹھی۔ اس کے اٹھنے پر بوڑھے وجود کے چہرے پہ اداسی چھائی، جسے زمل نے بخوبی محسوس کیا۔ زمل تو ویسے ہی ان کی بات پر الجھ گئی تھی۔ آہستہ سے محبت سے ان کا ہاتھ تھپتھپاتے اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ رات کا اندھیرا ہر سو چھا رہا تھا۔ وہ سٹور روم میں آئی تو لیٹنے کے لیے جگہ تلاش کرنے لگی۔
नज़रें दौड़ाकर एक कार्टन के ऊपर से बिछाने की गर्ज से मिट्टी से उड़ा चादर उठाया, वो झाड़ने लगी। इतनी ज़्यादा धूल से इसे खांसी होने लगी, लेकिन पानी लाने की हिम्मत नहीं थी। इसे तो खाने को भी बचा कुचा दिया गया था। 2-3 नवाला भी मुश्किल निकलते, वो वहीं किचन में प्लेट रख देते। अच्छी तरह झाड़ने के बाद वो एक कोने पे बिछा चुके थे। करीब ही एक पुराना तकिया फेंका था। यकीनन यहाँ हवेली की पुरानी चीज़ें रख दी जाती होंगी, बल्कि फेंकना कहना मुनासिब होगा, क्योंकि यहाँ कोई भी शय रखी हुई नहीं बल्कि फेंकी हुई थी। सच शुक्र था वो एक गांव की लड़कियों की तरह सिर्फ चादर नहीं लेती थी, बल्कि दुपट्टा सर पे रखते थे। वो चादर एक कंधे से लेकर दूसरे कंधे पे लाकर ओढ़ती। चादर उतार कर अपने ऊपर लिया, वो दुपट्टा तकिए पे बिछा कर लेट गई। नींद आंखों से कोसों दूर थी। सारी रात आंखों में ही कटनी थी। आंसू निकल निकल कर तकिए को भिगो रहे थे। बाप भाई की याद शिद्दत से आ रही थी। एक अनजान जगह पर लेटे इसे अपना घर बहुत याद आ रहा था। उसकी 18 साल जिंदगी शहर में गुजरी थी। 3 साल पहले ही वो लोग परिवश जमल और सफियान की माँ की कार एक्सीडेंट में होने वाली मौत के बाद वो लोग गांव आ गए थे। वो जमल के कितने बार ही पूछने पर वो लोग गांव क्यों आए हैं, अहमद इब्राहिम ने इसे कभी जवाब नहीं दिया था। एक बेटा तो मुझसे दूर हो गया, दूसरे को आप क्यों कर रहे हैं? फजीला बेगम बेड में दूसरी साइड पर बैठे फाइल स्टडी करते मोहतशम खान से बोली। परेशान ना हो, गुस्सा ठंडा होगा तो आ जाएगा। वो मसरूफ से अंदाज में गोया हुए। आप इस लड़की को क्यों लेकर आए हैं? मेरे बच्चे का बदला इसके भाई से लेते ना। उनकी आंखें मेहरान खान की याद में नम हो रही थी। तुम अच्छी तरह जानती हो इस लड़की को। इस हवेली में लाने का मकसद सिर्फ मेहरान खान की मौत का बदला लेना नहीं, बल्कि किसी और चीज़ का भी। वो पुरसोच अंदाज में बोले। तो क्या आप मेरे बेटे का बदला नहीं लेंगे? वक्त आने पर मैं इस लड़के को मार कर अपने बेटे का बदला भी ले लूँगा। वो जितना हो सके इस लड़की को तकलीफ़ दें और इसकी वीडियो बनाकर मुझे दे दें। आखिरी बात कहते उनकी घनी मुँचतले लब पर मुस्कुराहट रेंगी। दूसरे पर रोज़ जमाने वाली फजीला बेगम मुहतशम खान के आगे कुछ न कह सकती थी। खामोशी से दूसरी तरफ करवट लेते लेट गई। उसकी आंख बेमुश्किल अपने आगे आने वाली ज़िंदगी को सोचते 1 घंटा पहले ही लगी थी कि किसी की तेज़ आवाज़ पर झट से खुली। मंदी मंदी आंखें खोलकर देखने लगी तो सामने ही रेशमा का चेहरा दिखा। कल का सारा मंजर फिल्म की तरह इसकी ज़िंदगी में घूमा। मतलब वो अपने बाबा के घर नहीं थी। इसे तो बनी की